बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के लेक्चर में हम 7वीं अहम दरख्वास्त साइकिल या मोटरसाइकिल की गुमशुदगी की रिपोर्ट थाने में दर्ज कराने की दरख्वास्त, ये दरख्वास्त भी बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी इम्पोर्टेंट है। वो तलबा और तालिबात जो दरख्वास्त के हवाले से मेरा लेक्चर पहली दफ़ा ले रहे हैं, उनसे मैं ये कहूँगा ज़रूर कि मेरा दरख्वास्त के उसूल व ज़वाबित और उसके तरीक़ाकार पर पूरा एक लेक्चर मेरे इसी यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी पर मौजूद है। आप सब एक मरतबा उसको ज़रूर देखें। बढ़ते हैं इस दरख्वास्त की जानिब। मैं इसमें भी बहुत सारे उसूल व ज़वाबित आपके साथ ज़िक्र कर दूँगा। सबसे पहले जब आपने दरख्वास्त को शुरू करना है तो पहला उसूल ये मद्देनज़र रखें कि आपने दरख्वास्त को नए सफ़े से शुरू करना है। जब आप नए सफ़े से दरख्वास्त को शुरू करेंगे तो साथ ही आपने पहले दाईं जानिब 605 के मार्कर से मार्जिन लाइन लगानी है। जब आप मार्जिन लाइन लगा देंगे तो उसके बाद फिर आपने पहली लाइन में आपने जहाँ पहली लाइन दरख्वास्त की जो पहली लाइन आपने लिखनी है, जिसमें आपने बखिदमत जनाब लिखना है, इस लाइन को शुरू करने से पहले आपने मार्जिन लाइन और इस लाइन को शुरू करने के दरमियान 2-3 लफ्ज़ों की जगह छोड़ देनी है। जैसे ये आपके सामने यहाँ मार्जिन लाइन है और यहाँ से मैं तहरीर को शुरू कर रहा हूँ, तो आपने मार्जिन लाइन के साथ 2-3 लफ्ज़ों की जगह छोड़ देनी है। छोड़कर उसके बाद आपने लिखना है बखिदमत जनाब इंचार्ज, आगे कॉमा, सिटी थाना, अलिफ बे जीम। ये आपने इसी तरीके से ही लिखना है। एक ही बस कॉमा आएगा, इसके अलावा आप और इसमें कुछ भी नहीं लिखेंगे। यहाँ तक कि जदीद दरख्वास्त लिखने का तरीका तो ये है कि दरमियान में अगर ये वाला कॉमा भी ना लिखा जाए तो दरख्वास्त फिर भी गलत नहीं होती, दरख्वास्त फिर भी दुरुस्त की दुरुस्त ही रहती है। लिहाजा हम फिर भी एक कॉमे का इस्तेमाल करेंगे और बखिदमत जनाब इंचार्ज, आगे कॉमा, सिटी थाना, अलिफ बे जीम। उसके बाद ये पहली लाइन मुकम्मल होगी तो फिर आप सेकंड लाइन में आएंगे। दरख्वास्त की सेकंड लाइन में जहाँ से पहली लाइन शुरू की थी वहीं से ही आप सेकंड लाइन शुरू करेंगे और उन्वान की हेडिंग देंगे। उन्वान के बाद आप राब्ता की अलामत लगाएंगे। ये 2 नुक्ते राब्ता की अलामत कहलाते हैं। राब्ता की अलामत लगाने के बाद आप जिस मौजू पर, जिस उन्वान पर आप दरख्वास्त लिख रहे हैं वो उन्वान लिखेंगे। क्या उन्वान है? दरख्वास्त बराए इत्तला गुमशुदगी मोटरसाइकिल, यानी मोटरसाइकिल गुम हो गई है, उसकी आपने दरख्वास्त लिखनी है जो है वो थाने में। अब क्या होगा, ये आपकी सेकंड लाइन जब आप ये उन्वान लिख लेंगे तो उसको फिर आपने अंडरलाइन कर देना है। आपके सामने अंडरलाइन किया हुआ है। फिर आपने आ जाना है तीसरी लाइन पर। तो जहाँ से आपने पहली लाइन शुरू की, दूसरी की, वहीं से ही आपने तीसरी लाइन शुरू करनी है और जनाब अली दरमियान में लिखने की बजाय या बिल्कुल दाईं जानिब लिखने की बजाय आप उसी के नीचे ही लिखेंगे। तो जनाब अली लिखना है। जनाब अली जिस तरीके से लिखा हुआ है वैसे लिखकर उसके बाद आपने निदाइया की अलामत लगा देनी है। तो ये जैसे ये पहली तीनों लाइनें मुकम्मल होंगी तो फिर आप चौथी लाइन पे आएंगे और जहां जनाब अली ख़त्म हुआ था बिल्कुल उसके नीचे से आप दरख्वास्त का मवाद शुरू कर देंगे। इस दरख्वास्त में क्या मवाद लिख सकते हैं आप? नहायत अदब से इल्तिमास है कि फ़िदवी गवर्नमेंट कॉलेज का तालिब इल्म है और फ़िदवी रोज़ाना असर की नमाज के बाद पंजाब प्रोफेसर्स एकेडमी में ट्यूशन पढ़ने जाता है। आप यहाँ कोई भी किसी भी एकेडमी का नाम लिख सकते हैं। चूँकि यहाँ पर लिखना इसलिए ज़रूरी है कि आपने एक मुकम्मल दरख्वास्त लिखनी है तो उसमें आपको सारी तफसीलात बताना ज़रूरी हैं। नहायत अदब से इल्तिमास है कि फ़िदवी गवर्नमेंट कॉलेज का तालिब इल्म है और फ़िदवी रोज़ाना असर की नमाज के बाद पंजाब प्रोफेसर्स एकेडमी में ट्यूशन पढ़ने जाता है। गुज़श्ता रोज़ का वाक़या है कि फ़िदवी ने मोटरसाइकिल स्टैंड पर खड़ी की, ताला लगाया और एकेडमी में पढ़ाई में मशगूल हो गया। 2 घंटे बाद
جب فدوی اکیڈمی سے باہر آیا تو موٹر سائیکل غائب تھی۔ فدوی نے اسٹینڈ کے چوکیدار سے پوچھا تو اس نے لا علمی کا اظہار کیا، یعنی کہتے ہیں کہ میں موٹر سائیکل باہر اسٹینڈ پہ کھڑی کر کے اندر چلا گیا، واپس آیا تو میں نے چوکیدار سے بھی پوچھا، موٹر سائیکل بھی نہیں تھی، اس نے بھی کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ کہاں گئی۔ جناب عالی، اب آپ سیکنڈ پیراگراف پہ آئیں گے تو ایک مرتبہ پھر جناب عالی لکھیں گے اور آگے ندائیہ کی علامت لگائیں گے اور لکھ کر اسی لائن میں ہی آگے لکھنا شروع کر دیں گے۔ جناب عالی، فدوی نے سرخ رنگ کی ہونڈا موٹر سائیکل نمبر TY2045 حال ہی میں خریدی تھی۔ اس کی رسید فدوی کے پاس موجود ہے، جسے آپ کی طلب سے طلبی پر پیش کر دیا جائے گا۔ محلے کے سیانے لوگوں نے تھانہ میں فوری رپورٹ درج کروانے کی تاکید کی ہے۔ براہ کرم موٹر سائیکل گمشدگی کی رپورٹ فوری درج کریں۔ آپ سے التماس ہے کہ سائیکل کی بازیابی کے لیے جلد از جلد مناسب کارروائی عمل میں لائی جائے اور میری موٹر سائیکل کی بابت مجھے جلد از جلد کوئی خوشخبری سنائی جائے۔ فدوی آپ کا احسان مند ہوگا، آپ کی عین نوازش ہوگی۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ وہ پوری درخواست کا مواد ہے جو آپ لکھیں گے، اور یہ مواد 5 نمبر کا ہے، 5 نمبر کا خاکہ ہے، 5 نمبر کا مواد ہے، یوں یہ 10 نمبر کا سوال ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، سب سے پہلا کام آپ یہ کریں گے کہ آپ اس درخواست کو نہ صرف سنیں گے، نہ صرف سمجھیں گے، بلکہ آپ نے اس کو ہر صورت اپنی کاپی پر لکھنا ہے۔ جیسے ہی آپ کا مواد یہ مکمل ہوگا تو آپ اس کے بعد اگلی لائن پہ آئیں گے اور اگلی لائن پر آپ دائیں جانب تاریخ لکھیں گے جس تاریخ کو آپ درخواست لکھ رہے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ تاریخ وہی والی لکھیں جس دن آپ پیپر دے رہے ہیں، آپ یہی والی تاریخ یاد کر لیجئے جو میں نے لکھی ہے، آپ اسی کو ہی جو ہے وہ بورڈ کے پیپروں میں جہاں چاہیں جب چاہیں لکھ سکتے ہیں۔ تاریخ لکھنے کا طریقہ کار آپ کے سامنے موجود ہے۔ آپ تاریخ کی ہیڈنگ نہیں دیں گے، آپ لکھیں گے 18 آگے فل سٹاپ 18 جنوری 2020، آپ یہ لکھ دیں گے اور اسی ہی لائن میں آگے آ کر آپ نے بائیں جانب آپ نے درخواست گزار لکھنا ہے، درخواست گزار۔ اس کے بعد اگلی لائن پر آپ لکھ دیں گے آپ کے تعاون کا منتظر الف ب جیم۔ تو یہ ہے مکمل درخواست اور اس کا پیٹرن، اس کا خاکہ۔ عزیز طلباء و طالبات، آپ نے اس کو مد نظر رکھنا ہے اور اسی طریقے سے 2 سے 3 پیراگراف بنا کر آپ نے اس درخواست کو مکمل کر دینا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو درخواست سمجھ میں آ گئی ہوگی، اس کا طریقہ کار بڑی حد تک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو آنے والے اردو کے لیکچرز اسی طرح ملتے رہیں۔ اچھی پریزنٹیشن کا خیال رکھیں، کٹنگ نہ کریں، اور مارجن لائن دائیں جانب ایک سائیڈ پہ لگائیں اور وہ ڈبل مارجن لائن لگائیں۔ 605 کا مارکر یوز کریں، پیلیکن کی انک استعمال کریں جو ہمیشہ دیر پا شیٹ پر موجود رہتی ہے، تو یقیناً بورڈ میں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا آپ کو نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔